अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपकी आंखों से भी आंसू आ जाएंगे। प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक बूढ़ी औरत का वाक़या। तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। एक मर्तबा मक्का शहर की एक गली में एक बूढ़ी औरत अपना सारा सामान बांधे हुए अपने घर के बाहर खड़ी हुई थी। दरअसल वो मक्का शहर छोड़कर कहीं और जा रही थी, क्योंकि उस बूढ़ी औरत ने ये सुना था कि मक्का शहर में एक ऐसा जादूगर आ गया है जो लोगों पर अपना जादू कर देता है। वो जिससे भी मिलता है उसका दीन धर्म छीन लेता है और उसको अपने दीन और धर्म में ले लेता है। बस इसी डर की वजह से यह बूढ़ी औरत मक्का शहर छोड़कर कहीं और जा रही थी कि कहीं वो जादूगर उसका दीन और धर्म ना छीन ले। इसी वजह से वो अपना सारा सामान बांधे घर के बाहर खड़ी हुई थी। उसका वो सामान इतना ज्यादा भारी भरकम था कि वो खुद उसको अपने सर पर नहीं रख पा रही थी। इत्तेफाक से उसी गली से अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ। आपको देखकर वो बूढ़ी औरत फौरन कहने लगी, ए बेटे जरा इधर आ और मेरा ये सामान मेरे सर पर रख दे। यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बूढ़ी औरत के पास गए और उसका सामान उठाकर उसके सर पर रखने लगे। मगर जैसे ही आपने वो सामान उठाया तो आपने देखा कि वो सामान तो बहुत ही ज्यादा भारी और भरकम था और यह बूढ़ी औरत बहुत ज्यादा कमजोर थी। यह इसको उठाकर कैसे चलेगी, इसीलिए आपने वो सामान उठाया और उस बूढ़ी औरत के सर पर रखने की बजाय अपने कंधों पर रख लिया और कहने लगे, ए अम्मा, आप इस भारी भरकम सामान को उठाकर कैसे चलोगी? इसीलिए अगर आप चाहो तो मैं आपका यह सामान वहाँ तक छोड़ आऊँ जहाँ तक आप चाहो। तो यह सुनकर बूढ़ी औरत बहुत खुश हुई और कहने लगी, बेटे इससे बड़ी मेहरबानी मेरे लिए और क्या हो सकती है। दोस्तों, उसके बाद अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो भारी भरकम सामान अपने कंधों पर रखा और बूढ़ी औरत के साथ साथ चलने लगे। अब वो बूढ़ी औरत रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बातें करते हुए साथ साथ चलने लगी। रास्ते में अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बूढ़ी औरत से कहा, ए अम्मा, तुम ये मक्का शहर छोड़कर क्यों जा रही हो? तो यह सुनकर उस बूढ़ी औरत ने कहा, बेटा क्या तुम्हें मालूम नहीं कि हमारे मक्का शहर में एक ऐसा जादूगर आ गया है जिसका नाम मोहम्मद है, जो लोगों पर अपना जादू कर देता है और उनसे उनका दीन और धर्म छीन लेता है। ए बेटे, मैंने अपनी सारी जिंदगी बुतों से मोहब्बत की है। मेरे बाप दादाओं ने अपनी सारी जिंदगी बुतों की पूजा की है। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि मेरे बाप दादाओं का ये धर्म मेरे हाथ से ना छूट जाए। ए बेटे, इसीलिए मुझे डर है कि अगर मैं इस मक्का शहर में रही तो कभी ना कभी उस जादूगर का सामना मुझसे हो जाएगा और वो मेरे दीन और धर्म को मुझसे छीन लेगा और अपने धर्म में मुझको दाखिल कर लेगा। बस इसी डर की वजह से मैं ये शहर छोड़कर कहीं और जा रही हूँ। बूढ़ी औरत की इन बातों को सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ ना बोले और आप चलते रहे। फिर आपने उस बूढ़ी औरत का सामान वहाँ तक पहुँचा दिया जहाँ तक वह बूढ़ी औरत चाह रही थी। आपने उस बूढ़ी औरत का सामान वहाँ पर रखा और उसके हवाले करके आप वापस लौटने लगे। इतने में वो बूढ़ी औरत कहने लगी, ए बेटा, मुझे अपना नाम तो बताते चलो। जब यहाँ के लोग मुझसे पूछेंगे कि तुम मक्का शहर को क्यों छोड़कर आई हो, तो मैं उनको बताऊंगी कि मक्का शहर में मोहम्मद नाम का एक ऐसा जादूगर आ गया है जो लोगों पर जादू करके उनसे उनका दीन और धर्म छीन लेता है। यह सुनकर फिर वो लोग मक्का को बुरा और भला कहेंगे। फिर साथ में मैं उनसे कहूँगी और उनको बताऊंगी कि मक्का शहर में एक इतना अच्छा नौजवान भी रहता है जिसने मेरा भारी भरकम सामान अपने कंधों पर लाद कर यहाँ तक पहुँचाया है और मेरी बहुत मदद की है, और इस तरह से मैं उनको तुम्हारा नाम भी बता दूंगी। बूढ़ी औरत की इन बातों को सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए और कहने लगे, ए अम्मा, जिस जादूगर के डर से तुम मक्का शहर को छोड़कर भाग रही हो, जिस मोहम्मद के डर से तुम मक्का शहर छोड़कर आ गई हो, वही मोहम्मद आज तुम्हारे सामने खड़ा हुआ है। यह सुनकर बूढ़ी औरत हैरान और परेशान हो गई और उसकी आंखों में आंसू आ गए। फिर वो बूढ़ी औरत कहने लगी, बेटा क्या सच में तुम ही मोहम्मद हो? तो ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ अम्मा, लोग मुझे ही मोहम्मद के नाम से पुकारते हैं। इतना सुनना था कि वो बूढ़ी औरत फौरन आपके कदमों में गिर पड़ी और कहने लगी, अगर तुम ही मोहम्मद हो तो फिर तुम्हारा जादू मुझ पर चल गया है। मैं आपकी मुरीद हो गई हूँ
آپ مجھے بھی جلدی کر کے کلمہ پڑھا دیجئے۔ دوستو، اس کے بعد میں اس بوڑھی عورت نے وہیں پر کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی اور واپس مکہ شہر لوٹ آئی۔ سبحان اللہ۔ اسی طرح سے مکہ شہر میں ایک اور بوڑھی عورت رہتی تھی جو بیوہ تھی۔ وہ اپنی غربت کی زندگی گزار رہی تھی، یعنی کہ وہ بوڑھی عورت اپنی غریبی کی زندگی جی رہی تھی۔ اس کے گھر میں غریبی اتنی زیادہ تھی کہ اس کا لباس بھی جگہ جگہ سے پھٹ گیا تھا۔ ایک دن جب اس کے بیٹے کی نظر اس کی ماں پر پڑی تو اس سے دیکھا نہیں گیا، حالانکہ اس کا وہ بیٹا ابھی بہت چھوٹا تھا، مگر اس کو تو اتنی عقل تھی کہ ماں کا جسم دکھائی دے رہا ہے۔ جب بچے سے یہ دیکھا نہیں گیا تو وہ اپنی ماں کے لیے کپڑا لینے سیدھا اپنے سگے چاچا کے پاس پہنچ گیا، لیکن چاچا نے اس کو یہ کہہ کر واپس بھگا دیا کہ میرے پاس کوئی بھی کپڑا نہیں ہے۔ حالانکہ اس کی ماں نے اس کو چاچا کے پاس جانے سے روکا بھی تھا اور کہا بھی تھا کہ بیٹا چاچا کے پاس نہ جانا، وہ ہماری کچھ مدد نہیں کرے گا۔ لیکن بیٹے نے کہا کہ ماں، تمہارا جسم جگہ جگہ سے دکھائی دے رہا ہے اور میں تمہاری یہ حالت دیکھ نہیں سکتا ہوں، بس اسی لیے یہ لڑکا چاچا کے پاس چلا گیا تھا۔ مگر چاچا نے اس کے ساتھ جو سلوک کیا اس کو دیکھ کر یہ لڑکا روتے ہوئے واپس اپنے گھر کی طرف آنے لگا۔ راستے میں اس لڑکے کو ایک شخص ملا۔ وہ پوچھنے لگا، بیٹا تمہیں کیا ہوا ہے؟ تم کیوں رو رہے ہو؟ یہ سن کر لڑکے نے اسے بتایا کہ میری ماں کا لباس جگہ جگہ سے پھٹ گیا ہے، اسی لیے میں میری ماں کے لیے کپڑا لانے کے لیے اپنے چاچا کے پاس گیا تھا، مگر اس نے میرے ساتھ جو سلوک کیا ہے اس کو دیکھ کر میں رو رہا ہوں۔ تو یہ سن کر اس شخص نے کہا، اے بیٹے، اگر تمہیں تمہاری ماں کے لیے لباس چاہیے تو سیدھا حرم شریف میں چلا جا، وہاں پر تجھے ایک محمد نام کا شخص بیٹھا ہوا ملے گا۔ اگر تو اپنا دکھڑا ان کے سامنے پیش کرے گا تو پوری امید ہے کہ وہ تمہاری مدد ضرور کریں گے، لیکن ایک بات سن لینا، وہ ہمارے دھرم سے نہیں ہے، ان کا دین اور دھرم کوئی دوسرا ہے۔ یہ سن کر وہ لڑکا سیدھا اپنی ماں کے پاس آیا اور کہنے لگا، ماں، میں چاچا کے پاس گیا تھا، مگر چاچا نے میرے ساتھ بہت برا سلوک کیا ہے اور مجھے مار کر اپنے گھر سے بھگا دیا ہے، لیکن آپ کی یہ حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی ہے۔ مجھے راستے میں کسی نے بتایا ہے کہ حرم شریف میں ایک شخص ہے جس کا نام محمد ہے، وہ وہاں پر ملے گا، اگر میں ان کے پاس چلا جاؤں تو وہ میری مدد ضرور کریں گے۔ ماں نے جیسے ہی محمد کا نام سنا تو کہنے لگی، نہ بیٹے نہ، ان کے پاس میں مت جانا، میں نے سنا ہے کہ وہ جادوگر ہے، وہ جس سے بھی ملتے ہیں اس کا دین اور دھرم چھین لیتے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے ماں اپنے بیٹے کو روکنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن بیٹے نے کہا، ماں تم اس بات کے بارے میں بے فکر رہو، میں تمہارا وفادار رہوں گا، میں اپنا دین اور دھرم نہیں چھوڑوں گا۔ اس کے بعد وہ لڑکا سیدھا حرم شریف پہنچ گیا۔ اس لڑکے نے دیکھا کہ اس وقت حرم شریف میں پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چادر اوڑھے ہوئے بیٹھے ہیں۔ وہ لڑکا آپ کے پاس پہنچا اور کہنے لگا کہ میں آپ سے پہلے ہی ایک بات کہہ دیتا ہوں، میں آپ کا دین قبول نہیں کرنے والا ہوں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے اور کہنے لگے، اے بیٹے بولو کس لیے آئے ہو؟ وہ لڑکا کہنے لگا کہ میری ماں کا لباس پوری طرح سے پھٹ گیا ہے، جگہ جگہ سے میری ماں کا جسم دکھنے لگا ہے، میں میری ماں کے لیے لباس لینے آیا ہوں۔ اتنا سنتے ہی اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رحمت کی چادر اتاری اور اس لڑکے کے قدموں میں ڈال دی، اور پھر وہ لڑکا اس چادر کو لے کر اپنے گھر آیا اور اپنی ماں کو وہ چادر اڑا دی۔ ماں نے پوچھا، بیٹے کہیں تم اپنا دین اور دھرم تو اسے نہیں دے آئے ہو؟ تو لڑکا کہنے لگا، نہیں ماں، میں نے ان کو پہلے ہی بول دیا تھا کہ مجھے آپ کا دین قبول نہیں کرنا ہے۔ یہ سن کر پھر وہ ماں کہنے لگی، بیٹا جس نے رحمت کی چادر آج میرے سر پر ڈالی ہے اس کا دین کبھی بھی غلط نہیں ہو سکتا ہے، انہی کا دین اور دھرم سب سے اچھا ہے، ہمیں بھی اسی کو مان لینا چاہیے۔ اس کے بعد ماں اپنے بیٹے کو ساتھ لے کر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچی اور آپ کے قدموں میں گر پڑی اور کہنے لگی، آپ ہی کا دین سچا ہے، ہمیں بھی کلمہ پڑھا دیجیے۔ پھر وہ عورت اپنے بیٹے کے ساتھ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ تو پیارے دوستو، یہ ہے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق، یہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کہ دشمن بھی آپ کو دیکھ کر آپ کی نبوت، آپ کی صداقت اور آپ کی شرافت کی گواہی دینے لگتے تھے۔ اللہ تعالی ہم سب کو یہ ہدایت دے کہ ہم بھی اپنے اخلاق کو اتنا اچھا بنائیں
کہ ہر کوئی ہمارا اخلاق دیکھ کر ہم سے محبت کرنے لگے اور اسلام سے محبت کرنے لگے، آمین۔